अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। सिंधी में कहावत है कि अदो जाओ अबो मो असा उतरे जा उतरा। पंजाबी में एक कहावत है कि चोरा दे कपड़े डांगा दे गज अब नहीं चलने। तो सूबाई अवाम के लिए खुशखबरी ये है कि उनकी हुक्मरान जमातों की नाअहली की वजह से 15 साल के बाद 18वीं आईनी तरमीम और एनएफसी के जो फवायद थे वो वापस वफाक को जा रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि वो सूबाई हुकूमतें जो 18वीं आईनी तरमीम से पहले अवाम को बेवकूफ बना रहे थे कि वफाक वसाइल नहीं दे रहा, इसलिए आपके दुखों का मदावा नहीं कर रहे, लेकिन अब 15 साल गुजरने के बावजूद क्या वजह है कि सूबाई हुकूमतें, खास करके छोटे जो सूबे हैं सिंध, बलूचिस्तान, केपी के, वो इतनी कैपेसिटी क्यों पैदा नहीं कर सके कि वफाक को किसी न किसी हवाले से ये वसाइल अब वापस लेने के लिए इकदाम उठाने पड़ रहे। अगले माह वफाकी और सूबाई बजट्स पेश होंगी। इसी हवाले से जो तजावीज हैं वो आप ये कह सकते हैं कि छोटे सूबों के आवाम के कपड़े चोरी करने के हवाले से पूरा पूरा बंदोबस्त हो रहा है और इसकी जो जिम्मेदारी है उनकी हुक्मरान जमातों पर पड़ती है कि वो 15 साल गुजरने के बावजूद जो वफाक से माली वसाइल एनएफसी के जरिए या इंजामी जो मामलात वो इस्तेमाल करने में, उसकी बेहतर इस्तेमाल करने के हवाले से कैपेसिटी बिल्डिंग में क्यों कर नाकाम रहे। अब जो चीजें जेर बहस हैं, जेर गौर है, वो ये है कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जिसकी फंडिंग पहले वफाकी हुकूमत करती थी, रवा माली साल तकरीबन 600 अरब के लगभग बीआईएसपी फंड है, लेकिन नई तजवीज के मुताबिक आने वाले साल बीआईएसपी फंडिंग का तखमीना तकरीबन 700 से 750 अरब होगा और तजवीज ये है कि ये बोझ अब वफाकी हुकूमत नहीं उठाएगी, ये बोझ सूबाई हुकूमतें उठाएंगी, क्योंकि जो डोनर्स हैं या वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे हैं, उनका ये कहना है कि बीएसपी का फायदा सूबाई अवाम को हो रहा है, तो उसकी जो फंडिंग का बर्डन है, बोझ है, वो भी सूबाई हुकूमतें उठाएं। ये तजवीज जेर गौर है और आलमी मालियाती इदारे और मुल्की मालियाती इदारे इस हवाले से तकरीबन केस बना चुके। कहा यह जा रहा है कि पंजाब और केपी के हुकूमत इस हवाले से राजी हो गई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात हो रहे हैं और कभी इम्कान है कि सिंध हुकूमत भी राजी हो जाएगी, तो ये फंड जो माली बर्डन है ये सूबों को मुंतकिल हो जाएगा, वफाक की जान छूट जाएगी। तो ये समझें कि वफाक की हुकूमत जो 700 अरब का ये बोझ था वो सूबों को मुंतकिल हो जाएगा। दूसरी तजवीज ये है कि जो टैक्स वसूलिया है उसको नेशनल सिक्योरिटी का हिस्सा बनाया जाए। इसके हवाले से तजावीज ये हैं कि जो डिफेंस बजट है, एक तो उसमें इजाफा होगा, ये जो बीएसपी का बोझ सूबों को मुंतकिल होगा, वफाकी हुकूमत ये 700 अरब दिफाई बजट में मुंतकिल करेगी और उसके अलावा सूबों को दिफाई बजट में तकरीबन 5% बजट का देना पड़ेगा। ये तजवीज भी जेर गौर है और
میرے خیال میں صوبائی حکومتیں یہ مان جائیں گی۔ وفاقی حکومت کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو تجاویز ہیں یا اقدامات ہیں یہ 18ویں آئینی ترمیم پر روح کے مطابق عمل درآمد کے حوالے سے ہیں، کیونکہ NFCA جو 2009 میں متعارف ہوا تھا، صوبائی حکومتوں کا یہ کہنا تھا کہ سوشل سیکٹرز کا جو بوجھ ہے وہ صوبوں کو منتقل ہوگا، اس کا بوجھ وہ صوبائی حکومتیں اٹھائیں گی۔ اس میں صحت، تعلیم، HAC کا بوجھ تو صوبوں نے اٹھا لیا، لیکن جو ورٹیکل جو پروگرامز تھے جس میں پولیو ہے، ملیریا ہے، کووڈ ہے یا اس طرح کے جو باقی پروجیکٹس ہیں یا پروگرامز ہیں، اب آنے والے بجٹ میں یہ بوجھ بھی صوبائی حکومتوں کو اٹھانا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ BSP کا میں پہلے ذکر کر چکا، تقریباً 40 سے 45% پاکستانی عوام غربت کا شکار ہے، اور اس کے علاوہ 10 اور 12% ویسے لوگ ہیں جو کسی نہ کسی ایک جھٹکے میں غربت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں نے ڈیفنس کا ذکر کیا، اس میں شیئرنگ ہوگی، BSP کا بوجھ صوبائی حکومتوں کو اٹھانا پڑے گا، اور اس کے علاوہ جو صحت، زراعت اور باقی 6-7 جو وزارتیں ہیں جو 18ویں آئینی ترمیم کے مطابق صوبوں کو منتقل ہونے تھے، نہ ہو سکے، اب یہ بھی تجویز ہے کہ یہ وزارتیں صوبوں کو منتقل ہوں، اور اس کے حوالے سے جو اخراجات ہیں وفاقی حکومت اب برداشت نہیں کرے گی۔ اس کے علاوہ یہ اس بجٹ میں صوبے تقریباً 1000 ارب سرپلس بجٹ دے رہی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ تقریباً 1000 ارب صوبوں کے پاس مالی وسائل موجود ہیں جو صوبے استعمال کرنے سے قاصر ہیں، وہ نالائق ہیں، ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے، تو یہ 1000 ارب آنے والے بجٹ میں وفاقی حکومت استعمال کرے گی، وفاقی بجٹ کے حصے کے طور پر، آمدنی کے طور پر، جس کی وجہ سے بجٹ کا ہجوم ہے وہ بڑھ جائے گا، تو وفاقی حکومت کے لیے آسانی پیدا ہوگی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 18ویں آئینی ترمیم کو تقریباً 15 سال ہو گئے، اس سے پہلے صوبائی حکومتیں، خاص کر کے چھوٹے صوبے یا ان کے حکمران، عوام کے سامنے یہ عذر رکھتے تھے کہ وفاق وسائل نہیں دے رہا، اس لیے وہ ان کو ریلیف دینے سے قاصر ہیں، لیکن اب یہ سوال اٹھتا ہے کہ پچھلے 15 سال جو NFC کے ذریعے، جو 18ویں آئینی کی ترمیم کے ذریعے صوبوں کو وسائل منتقل ہوئے، وزارتوں کی شکل میں، انتظامی امور کے شکل میں، اور NFC کے شیئرنگ کے شکل میں، تو صوبائی حکومتیں یہ کیپیسٹی کیوں پیدا نہیں کر سکیں کہ 1000 ارب روپے ان کو ایز اے سرپلس بجٹ وفاق کو دینا پڑ رہا ہے، وہ استعمال کرنے کے ان کے لائق نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب صوبائی حکومتوں کے ساتھ ساتھ صوبوں کے عوام کو کمر باندھنے کی ضرورت ہے، نہ صرف کمر باندھنے کی ضرورت ہے، اپنے حکمرانوں سے سختی سے یہ سوال کرنے کی ضرورت ہے کہ انہوں نے اتنے عرصے دراز میں کیا کیا، اگر نہیں کیا تو اس کا قصوروار، اس کا حساب کون دے گا۔ اگر یہ میرا ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔